सबसे पहले तो आप ये बताइएगा कि ये तो एक मुस्बत एक पेशरफ्त है कि हुकूमत ने भी रजामंदी जाहिर की है और एक कमेटी तश्कील दे दी गई है। आप क्या समझते हैं किस तरह ये मामलात मुज़ाकरात के आगे बढ़ेंगे? हमारी तो पहले डे वन से ये बात नहीं कि हम अपोजिशन का हिस्सा थे, तो शहबाज शरीफ साहब ने पहले स्पीच में कहा कि आओ मिलके इमरान खान बैठा था कि मिसाकी मईशत करे, बातचीत करे मुल्क के लिए। अगर उसी टाइम हमारे साथ कितनी ज्यादती हुई और किस तरह में अबूट रखा गया था, उनको लाया गया था, हमारे मुल्क हम सबका था, हमने उसी टाइम भी ये इजहार किया था। और अब भी हम बार बार हमारी ख्वाहिश रही, मगर उसकी तरफ से कैटेगरी के लिए आई है और उसकी पूरी पार्टी की तरफ से, इमरान खान की तरफ से बातचीत अगर हुई किसी और के साथ होगी। और ये जो अभी जितने पॉलिटिशियन और हुकूमत में लोग हैं उनके साथ बात नहीं करेंगे और जगह करेंगे, तो देर है तो दुरुस्त है। अभी उनकी तरफ से ख्वाहिश आया है और उसके जो चेयरमैन है पिरसर साहब, उन्होंने ख्वाहिश का इजहार किया और बिल्कुल स्पीकर साहब एक अच्छा, उसका हमेशा एक बहुत पॉजिटिव किरदार रहा है। हाँ। नहीं, लेकिन अमीर मुकाम साहब वो तो जी हाँ अमीर मुकाम साहब, लेकिन पीटीआई तो अभी भी ये मुतालबा कर रही है कि जो हुकूमत के साथ मुज़ाकरात होंगे उनमें दो मुतालबात होंगे, खान साहब की रिहाई और बाकी जो कैदी हैं उनकी रिहाई और मुल्क में दोबारा इंतखाबात करवाएं। इन दो मुतालबात पर आप समझते हैं कि कोई बात हो सकती है? ये बात कोई इस तरह बात आई नहीं, उसने इस तरह कोई एजेंडा नहीं रखा है, गैर मशरूत तौर का है, ये तो और बात है ना। पीटीआई में तो मुसीबत है, एक लीडर है नहीं। मैं आज भी कहता हूँ अगर कोई मुज़ाकरात करते हैं तो उनके साथ इख्तियार की तरफ क्या मुज़ाकरात करेंगे और दोबारा अडियाला जाएंगे और आएंगे और रोज रोज चेंजेस होंगे। मगर एक अच्छी बात हमने कहा, अगर हो सकता है तो बहुत अच्छी बात है। ये हमारे साथ कोई ये नहीं कहे कि जो चीजें हमारे दायरे इख्तियार में नहीं, इस पर बात होगी और हमने कहा चलो आ जाए। हमने कहा शुरू करे, बातचीत करे, जो चीजें हमारे दायरे इख्तियार में है, जो डोए पले जो हो सकते हैं उन पर बात करेंगे। तो आप समझते हैं कि खान साहब की रिहाई जो है वो एस्टेब्लिशमेंट का मामला है, वो हुकूमत के दायरे इख्तियार में नहीं है? खान साहब की रिहाई जो अभी सूरत हाल है वो तो किसी इंडिविजुअल या किसी इसकी बस की बात नहीं है। उसका तो अपना एक सिस्टम है, एक तरीक़ाकार है, अदालत है, कोर्ट्स है, उसमें जाना है, उसको फेस करना है, वही बात करनी है। जो बात आपने की है कि उनकी ये बात तो हम ये जो हमने स्पीकर साहब से पूछा और सबसे तो इस तरह कोई कंडीशन नहीं है, ये गैर मशरूत तौर पर के बातचीत का आगाज कर देते। तो अभी कोई इस तरह बाज़ाबिता डिमांड नहीं है कि हमारी ये डिमांड है, आप कर सकते ही नहीं। उनके डिमांड आ जाएंगे, अगर हम कर सकते हैं तो हमने कहा चलो बहुत अच्छा, अगर नहीं कर सकते थे तो हम कहेंगे हमारे तरह इख्तियार में ही नहीं। तो वैसे अमीर मुकाम साहब, पहले भी आपको याद होगा कि जब आपने एक ये ऑफ़र की थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कि चले असेंबलियाँ तहलील करते हैं, इलेक्शन की तरफ जाते हैं माजी में, तो वो मुज़ाकरात भी कामयाब नहीं हुए थे और ये कहा गया था कि शायद शाह महमूद कुरैशी साहब को कॉल आई थी और उन्होंने कहा कि हम नहीं मानते। अब आपको क्या तवक्कुआत हैं? मौजूदा जो मुज़ाकराती कमेटी है पीटीआई की, आप उससे मुतमईन हैं या कोई तवक्को है कि अब माजी की तरह नहीं होगा? मतलब है कि ये होने चाहिए मगर उनके डिमांड इस तरह नहीं होने चाहिए। ये मुल्क हम सबका है और वही बात का अगर वो दिल बड़ा करके और पाकिस्तान को पाकिस्तान माने और उसकी मफाद की बात करे और मुल्क की बेहतरी की बात करे, मुल्क की क्राइसिस की बात करे, अगर उसका सारा आगे पीछे घूमना फिरना सिर्फ वन पॉइंट के हो बगाए के साथ कोई काम न हो और बातें ये जब मैं अभी खबर इस वक्त कुछ नहीं कह सकता हूँ, जब वही डिमांड सामने आ जाए और रखे जाए और हमारी तरफ से तो बिल्कुल हमारी पार्टी और हमारे जितने लाइज है सारे उसमें शामिल है। हमारी एक मखलूत हुकूमत है और सारे मिलकर सारे उसमें है और सारे बाइख्तियार है, तो वही उनको सुनेगा। अगर कोई चीज का तो दूसरे लीडरशिप के सामने रख देगा कि ये सूरत हाल है। तो मैं बात करता हूँ ये खबर मगर इतनी बात मैं जरूर कह सकता हूँ प्लीज के ये एक खुशैन बात है कि उन्होंने ये बात मान ली और इसको तस्लीम कर दिया है कि बगैर इन पॉलिटिशियन के साथ, इन लोगों के साथ बातचीत करने के बगैर कोई दूसरा रास्ता नहीं है। तो ये एक अच्छी बात है, खुशैन बात है। हम तो पहले दिन से कह रहे थे कि जो भी बात हो, जो भी चीजें हो, आपस में मिल बैठ कर कोई बातचीत हो सकती है। अमीर मुकाम साहब, आप क्या समझते हैं सर कि आप जैसे आपने कहा कि जो चीज़ें मुमकिन है वो हम कर सकते हैं, बात हो सकती है, आपका तजर्बा क्या कहता है? हुकूमत के लिए क्या मुमकिन है जिस पर पीटीआई के साथ बात करेंगे या आप दे सकते हैं पीटीआई को?
یہ مطلب ہے کہ ہم ایک یہ سب کی بات میں نے تو اپنی مثال آپ کو دے دی ہے، ایک سمپل مثال، اور اپنے ابھی موجودہ پرائم منسٹر صاحب جب اس دن لیڈر آف دی اپوزیشن تھا اس کی بات کر دی. یہ تمام باتوں کے باوجود جو کچھ ہو گیا، جتنے مقدمات کیسز سارے ہم بھگت بھی رہے تھے، ہم سارے اس میں شامل تھے، اس کے باوجود ہم نے کہا کہ یہ ساری چیزیں اپنی جگہ، آؤ بیٹھ کر کوئی بات کرتے ہیں. یہ ملک اب سب کا ہے، اس کی معیشت کے لیے، اس کی دہشت گردی کے خاتمے کے لیے، اس کے دوسرے ایشو کے لیے ہم سب کی ایک موقف، ایک سٹانس ہونے چاہیے. دوسرے کے آگے دیکھنے کی بجائے آپس میں مل کر پاکستان ہم سب کا ہے، ہماری ایک سٹانس ہونی چاہیے، بجائے کہ ہم امریکہ کی طرف دیکھ کے، دوسرے کی طرف دیکھ کے اور ملک میں اور مسائل ڈے بائی ڈے کریٹ کرے. اگر ملک ہم سب کا ہے تو ہمیں ایک دوسرے کو برداشت کر لینا چاہیے. اور تھوڑی بہت میں یہ دیکھتا ہوں میرے اسمبلی میں، آج میں ملک سے ہفتہ باہر تھا، آ جائے ہو، مگر جب میں جا رہا تھا اسی دن سے پہلے میرے بھی اس دن اسپیچ تھی، پہلی دفعہ دیکھ لیا کہ وہ ان میں دوسروں کو سننے کا بھی وہی، پہلی دفعہ میں نے دیکھا کہ پی ٹی آئی والے اپنی تقریریں تو کرتے تھے، ہم سنتے تھے مگر ہماری سننے کے لیے تیار نہیں تھے. تو ایک حوصلہ اس میں آ گیا کہ ہمیں بھی سن لیں. آپ تو اپنی موقف بیان کرتے، دوسروں کی موقف بھی سنیں، تو اچھی بات ہے. آہستہ آہستہ اس طرح چیزیں اگر اچھے سے مت پہ جائے تو ملک اور قوم کے لیے ہاں. لیکن امیر مقام صاحب دو مختصر سوال ہوں گے. ایک تو یہ بتائیے گا کہ یہ جو مذاکرات ہو رہے ہیں، اس میں ان مذاکرات میں میاں نواز شریف صاحب کا بھی ان پٹ شامل ہوگا؟ انہوں نے بھی گو ہیڈ دیا ہے تبھی ہو رہے ہیں یا کیا؟ ظاہر بات ہے نا، مذاکرات میں کسی چیز تک پہنچنے کی وہی بات، مذاکرات میں تو کوئی حرج ہے نہیں. وہ تو مانتے نہیں تھے کہ ہمارے ساتھ مذاکرات کرے، وہ کہتے کہ ہم تو کسی اور جگہ مذاکرات کریں گے، آپ کہتے کرتے نہیں. ہم نے پہلے کب کہا ہے کہ ہم مذاکرات کے لیے نہیں تیار. سب سے بڑی بات ہے، پر جب وہ چیزیں سامنے آ جائیں گے تو ظاہر بات ہے اس میں تمام لیڈرشپ بھی آن بورڈ ہوگی. ان کی اپنی طرف سے کرتے ہیں تو عمران خان بھی آن بورڈ ہوگا، ہماری طرف سے کرتے ہیں تو ہماری لیڈرشپ بھی پورا آن بورڈ ہوگا، نواز شریف صاحب بھی آن بورڈ ہوگا، زرداری صاحب بھی آن بورڈ ہوگا، دوسری جو لیڈرشپ ہے وہ بھی آن بورڈ ہوں گے اگر کی جو فیصلے اور اسی ٹائپ کی بات چیت آ جائے. مگر یہ تو ایک شروعات ہے، اچھی بات ہے، انہوں نے مان لیا. اور لیکن امیر مقام صاحب یہ بتائیں کہ چلیں پاکستان، ہاں امیر مقام صاحب پاکستان تحریک انصاف اپنی جگہ، یہ بتائیں کہ اتحادی جماعت جو ہے پیپلز پارٹی، وہ کیوں حکومت سے نالاں ہیں؟ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ آئین کی خلاف ورزی بھی کر رہے ہیں، آپ صوبوں کے ساتھ جو آپ نے کمٹمنٹس کی تھیں وہ بھی آپ پوری نہیں کر رہے. بلاول صاحب کے بھی بیانات آئے ہیں. نہیں، یہ مطلب ہے کہ یہ باتیں تو آپس میں ہوتے ہیں، اور ایک پارٹی کے آپس میں، ہمارے آپس میں بھی ایک دوسرے کے لیے شکوے ہوتے، مگر بحیثیت مجموعی ہم سارے اس حکومت کے قسم اور پارٹ، اس سسٹم کا پارٹ ہے. اس طرح کوئی بات نہیں ہے. جو بھی فیصلے جو کچھ ہوئے اتفاق رائے سے ہوئے. جتنی بھی اگر ترامیم اور بلز اور دوسرے چیزیں، دوسرے ایشوز پر بات، تو سارے مل جل کر کرتے ہیں. ہماری ایک کمیٹی بنی ہے جس کا میں بھی ممبر ہوں، اور ہماری وہی پیپل پارٹی سے بھی اس کے مین لیڈرشپ ہے، اور ہماری طرف سے بھی مین لیڈرشپ. ہماری ایک میٹنگ ہوئی تھی اور ان کے جو بھی تحفظات اور وہ ان سب کو ان کا حق ہے، ان کا رائٹ ہے کہ ان کی جو ریزرویشن ہو اور جو بھی کام ہو سکتا ہے ڈویبل ہو تو ہمیں ان کو دور کرا لینا چاہیے. ٹھیک ہے. لیکن یہ جو خیبر پختونخوا کے حوالے سے معاملات تھے، حال ہی میں بڑی علی امین گنڈا پور صاحب کے اوپر تنقید بھی ہو رہی تھی، گورنر رول کے حوالے سے بات ہوئی. اب تو ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے نا کہ گورنر رول کی طرف آپ جائیں یا گنڈا پور صاحب کے ساتھ کوئی بات چیت یا سارے چیزیں ان پر ڈیپینڈ کرتے ہیں. اگر اس کی رویہ، ہم نے تو ان کو اس کی مینڈیٹ کو مان لیا ہے، یہ اور بات ہے کہ ہمارے مینڈیٹ کو نہیں مانا، ہم تو ان کے مینڈیٹ کو مان لیا ہے کہ کے پی آپ کی گورنمنٹ ہے. مگر حکومت تو اس لیے نہیں کہ آپ کا کام صرف اور صرف مرکز پر چڑھائی ہو. وہی تو ذرا اس میں تو چینج لانا چاہیے نا. صرف یہ نہ کرے کہ صرف مرکز پر چڑھائی کے لیے اور صوبے کے تمام ریسورسز، وسائل مرکز کے خلاف استعمال کرنے کے لیے، یہ تو نہیں ہونا چاہیے. یہ تو ان پر ڈیپینڈ کرتے ہیں. وہی بھی جو آپ نے سوال کیا اس کا بھی جواب ان کے پاس ہے. اگر وہ بیہیو کرے، اپنا حکومت رن کرے، اپنا سیاست بھی کرے، اپنے جلسے بھی کرے، مگر یہ ایجنڈا ترک کرے کہ کس طرح مرکز پر چڑھائی ہو اور افراتفری ہو.